अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, अभी हमने मदऊ किया है जनाब कैसर तौहीद साहब को न्यूयॉर्क से। ये अपनी हालात जिंदगी बताएंगे। मैं इनका जरा मुख्तसर तारुफ करा दें कि ये मोहम्मद रफ़ी के दौर के हीरो है। ये दुनिया का बहुत तजुर्बा रखते हैं। ये इन्होंने चंद फिल्मों में भी काम किया मोहम्मद रफ़ी के दौर में, मगर उस जमाने के फिल्म इंडस्ट्री और आज के जमाने के फिल्म इंडस्ट्री में आसमान और जमीन का फर्क है। नाज़रीन, यकीनन फिल्म वगैरह कोई काबिल दीद काबिल जिक्र कोई इंडस्ट्री नहीं है अब, लेकिन ये पहले द बेस्ट एंटरटेनमेंट फॉर पीपल था, हुआ करता था। तो ये उस जमाने के हैं। इनकी आवाज में बहुत दर्द है, बहुत सोज है। सामीन, हम आपको पेश करते हैं आपके सामने जनाब तौहीद साहब को। ये अपने आप को फकीर तौहीद भी कहते हैं। बहुत कामयाब जिंदगी है इनकी, बहुत पैसा इनके पास आया, गरीब परवर है ये, अपने खानदान अपने का बहुत ख्याल रखते हैं। अपने बच्चों को इन्होंने आला तालीम दिलवाई है। इनके बच्चे वेल सेटअप है अमेरिका में। इनसे हम आपका ताल्लुक पहले भी हो चुका है, अब दोबारा आप देखिएगा। तवील होगा, लेकिन हम चाहेंगे कि दो किस्तों में इनके जो ख्यालात है, इनके अफकार है, वो हम आपके साथ शेयर कर सके। सामीन, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ताकि इसी किस्म के नए नए वीडियो आप देखते रहे और हमारी भी हौसला अफजाई होती रहे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों से शेयर कीजिए, और पसंद आ जाए तो लाइक कीजिए और हमें भी एडवाइस कीजिए। अल्लाह ताला आपके और हमारे जिंदगी को भी बहुत कामयाब बनाए, क्योंकि ये जिंदगी कामयाबी के लिए अल्लाह ने पैदा किया है। कामयाबी वमा खलक़तु जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। ये जो इबादत है जिन और इंसान की, को अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इबादत यही है कि अल्लाह की हुक्म को बजा लाए, और अल्लाह के हुक्म में सिलह रहमी भी है, मोहब्बत भी है, मोहब्बत करना भी है, मोहब्बत फैलाना भी है। इबादत यही है, हुकूकुल अल्लाह और हुकूकुल इबाद, यही है पूरी दीन दुनिया। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और तौहीद भाई से बातचीत सुनिए। तौहीद भाई की बातचीत सुनिए। अस्सलाम वालेकुम। जी तौहीद भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? यहाँ दुआ आपकी अर्ज है जनाब। इकबाल अजीम साहब का क्या अशार हैं। हम कहाँ जुर्रते सवाल कहाँ, हम कहाँ जुर्रते सवाल कहाँ, जाने सारों की ये मजाल कहाँ, हम कहाँ जुर्रते सवाल कहाँ। उनकी महफिल में हुक्म चलता है, इल्तिजा का वहाँ सवाल कहाँ, हम कहाँ जुर्रते सवाल कहाँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। आज आपने अपने कलाम की इब्तदाई कलाम से किया। ये तो जनाब इकबाल अजीम साहब का है भाई। इकबाल अजीम। नाजरीन, आपको इसी अंदाज में देखना और सुनना पसंद करते हैं। एक बहुत कसीर तादाद में नाजरीन ने हमसे राब्ता किया कि इनकी आवाज में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बहुत दर्द दिया है। ये आपने कब से महसूस किया था तौहीद भाई, ये दर्द भरी आवाज? ये बचपन से भाई। सुभान अल्लाह। आप मटके में मुंह देकर के तो नहीं आप? ये अल्लाह ताला की देन है।
آپ نے نعت وغیرہ، نعت شریف وغیرہ کو بھی ٹچ کیا ہے، حمد و باری تعالیٰ وغیرہ کو بھی؟ جی ہاں جی ہاں، ایک اور سنیے آپ. جی ہاں، بسم اللہ. بھیگی ہوئی پلکوں پہ ادھر چند سوالات، اور ایک تبسم میں ادھر لاکھ جوابات. بھیگی ہوئی پلکوں پہ لیکن وہ نظر اور وہ الطاف عنایات اب میرے لیے ہو گئی پاری نئے حکایات. بھیگی ہوئی پلکوں پہ ادھر چند سوالات، کچھ اور ہیں اب میری محبت کے مقامات. اب فکر عنایات نہ احساس عتابات. بھیگی ہوئی پلکوں پہ. اقبال اسے کہتے ہیں نیرنگی اوقات. اب صبح ہے وہ صبح ہے، نہ اب رات ہے وہ رات. بھیگی ہوئی پلکوں پہ ادھر چند سوالات. بھیگی ہوئی پلکوں میں ہے چند سوالات. سبحان اللہ. اب آپ کی آواز میں اور درد آ گئی ہے. ہاں جی، جیسے جیسے وقت مرگ آتا جاتا ہے نا، آوازیں بھابھی کے جانے کے بعد جی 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 یقیناً درد میں اضافہ ہوا ہے. جی ہاں. اقبال صاحب کے ایک اور سنتے جائیے. جی ہاں. تیری نگاہ کی ہر جنبش حجابانا، تیری نگاہ کی ہر جنبش حجابانا، تمام ساغر مینا تمام میں خانہ، تیری نگاہ کی. تیرا تبسم معصوم شعر و افسانہ، تیری نگاہ غزل اور غزل بھی رندانہ، تیری نگاہ کی. نظر نظر میں کسی سے کسی کا افسانہ بیاں ہوا ہے، سرے بز میں راز تارانہ، تیری نگاہ کی ہر جنبش حجابانا، قدم قدم پہ مرتب ہوا ہے افسانہ، جدھر جدھر سے گزرتا گیا ہے دیوانہ، تیری نگاہ کی
ہر جنبش حجابانہ، نظام قلب و نظر اب ہے آئینہ خانہ، کوئی قریب سے گزرا ہے وے حجابانہ، تیری نگاہ کی ہر جنبش حجابانہ، میرے تصور رنگی میں کوئی یوں آیا، چمن میں جیسی چلی آئی شام میں خانہ، میرے تصور رنگی میں کوئی یوں آیا، چمن میں جیسی چلی آئے شام میں خانہ، یہ چھٹا ہے ہاتھ سے دامن کسی کا یوں اقبال، چھٹا ہے ہاتھ سے دامن کسی کا یوں اقبال، لبوں پہ آ کے چھلک جائے جیسے میں خانہ، تیری نگاہ کی جنبش حجابانہ۔ یہ حضرت یہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، میں تو مدہوش ہو گیا۔ اچھا آپ کی بیگم بھی تو شاعرہ تھی؟ جی ہاں جی ہاں، تو ان کا بھی ایک دو کلام ذرا آپ گنگنائیے نا۔ وہ مجھے بہت کہا کرتی تھی کہ میرے کلام کو یعنی تھوڑا سا وقت نکال کر کے اس کو اگر پبلش کر دیا جائے۔ بہت خوبصورت ان کا دیوان تھا۔ کہتی تھی ہاں، چھٹا ہے جس کو دست ہوا جس کی راہ نے، لوٹا ہے جس کو دست حوادث کی راہ میں، اندلیب شام کی پھیکی ضیا ہوں میں، اس اندلیب شام کی پھیکی ضیا ہوں میں۔ اللہ اللہ اللہ، میں بالکل آپ کو رلانا نہیں چاہتا، لیکن چونکہ یہ ڈاکومنٹڈ ہے، اگر ان کا پبلش اس طرح نہیں ہوا تو کم از کم ویڈیو کے ذریعے تو ان کا شوہر ان کے جو صحیح کلام ہے اس کو اگر پڑھتا جائے تو اس طرح یہ بھی تاریخ کا حصہ بن سکتا ہے، چونکہ ان کے کلام میں بھی بہت درد ہے اور حقیقت، اور بالکل ان کی یوں لگتا ہے جیسے وہ اپنی زندگی کو بیان کر رہی ہے۔ آپ جواں مردی سے کلام سنائیے گا، بالکل اس میں روئیے گا نہیں بھائی، چونکہ پھر میں بھی رو پڑوں گا، پھر ناظرین بھی رونے لگیں گے۔ ہم نے لوگوں کو ہنسانا ہے، روتے ہوئے لوگوں کو ہنسانا ہے، کلام کے ذریعے ہو۔ کلام یہ ہے کہ ہمارا ہے، سبوں کو ہنسا کر میں روتا رہا ہوں، مگر ہائے تم کو خبر کیوں نہیں ہے، مسافر ہے توحید یوں جا رہا ہے، وہ عاشق ہی کیا جس کی منزل نہیں ہے، سبوں کو ہنسا کر
ناظرین سے یہ بھی ہم بات کرتے چلے کہ ناظرین یہ محمد رفیع، طلعت محمود، ان کے زمانے کے، آپ اس زمانے کے کیا اس کو بولیں گے کہ شاعر بھی ہے، کلاکار بھی ہے، اور ان کے ساتھیوں میں سے ہیں. تو آپ نے بے شمار پرانے جتنے مائناز ہیروز ہیں، سنگرز ہیں، آپ ان سبوں کے ساتھ آپ نے اٹینڈ کیا ہے کمپنی کو، بلکہ آپ نے غالباً ان کے ساتھ چند جگہوں پہ موویز میں بھی حصہ لیا ہے، فلم میں بھی کوئی رول کردار ادا کیا ہے بچپنے کا. لیکن ناظرین یہ بتاتے چلے آج کے دور کے حساب سے پہلا زمانہ نہیں تھا. پہلے زمانے میں محبتوں میں انسانیت اور پاکیزگی ہوا کرتی تھی. اس زمانے کے کلام میں بھی حیا اور شرم آپ محسوس کریں گے. نہیں دیکھیں گے آج کی طرح کہ جسم پہ کپڑا نہیں اور وہ حجاب اور اخلاق اور اسلام پہ بات کر رہے ہوتے ہیں آج کے دور میں. لیکن پہلے ان کے کلام میں بھی پیغام ہوتا تھا. تو آج توحید بھائی جو آپ کے سامنے کلام پیش کر رہے ہیں، اب غور سے سنیے گا، اس میں بیشتر ان کا اپنا ہے، اپنے ان کی بیگم کا ہے اور ان کے دوستوں کا ہے. جناب ساحر دودھانوی صاحب فرما رہے ہیں، کسی کو اداس دیکھ کر تمہیں اداس سی پاتا ہوں میں کئی دن سے، تمہیں اداس سی پاتا ہوں میں کئی دن سے، نہ جانے کون سی صدمے اٹھا رہی ہو تم، تمہیں اداس سی پاتا ہوں میں کئی دن سے، وہ شوخیاں وہ تبسم وہ کہے نہ رہے، ہر ایک چیز کو حسرت سے دیکھتی ہو تم، تمہیں اداس سی پاتا ہوں میں کئی دن سے، چھپا چھپا کے خاموشی میں اپنی بے چینی، خود اپنے راز کی تشہیر بن گئی ہو تم، چھپا چھپا کے خاموشی میں اپنی بے چینی، میری امید اگر مٹ گئی تو مٹنے دو، امید کیا ہے بس کے پیش و پش ہے کچھ بھی نہیں، تمہیں اداس سی پاتا ہوں میں کئی دن سے، میری حیات کی غمگینیوں کا غم نہ کرو، غم حیات غم کناف ہے کچھ بھی نہیں، تمہیں اداس سی پاتا ہوں میں کئی دن سے، تم اپنے حسن کی رعنائی
रहम करो, वफा फरेब है, तूले हवस है कुछ भी नहीं, तुम्हें उदास से पाता हूँ मैं कई दिन से, मुझे तुम्हारे तगाफुल से क्यों शिकायत हो, मेरी फना मेरे एहसास का तकाज़ा है, तुम्हें उदास मैं जानता हूँ कि दुनिया का खौफ है तुमको, मुझे खबर है ये दुनिया अजीब दुनिया है, यहाँ हयात के पर्दे में मौत पलती है, शिकस्त शाद की आवाज रूह नग़मा है, मुझे तुम्हारे तगाफुल से क्यों शिकायत हो। ये है हजरत। मैं पाता हूँ कई दिन से उदास तुमको, हा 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 हा, तुम्हें उदास हूँ मैं कई दिन से, तुम्हें उदास पाता हूँ मैं कई दिन से। आज की जवान नस्लों के लिए भी कोई अगर गुनगुना दे कुछ। जवान नस्लों के लिए है, ये है भाई, क्योंकि आपने जिंदगी भरपूर पाया, आपने अपने बच्चों की जिंदगी, आपने अपने बच्चों की तालीम तरबियत जबरदस्त किस्म की माशाल्लाह से। तो मैंने आपके वालिद साहब से बहुत कुछ सीखा। जरा बताइए, क्योंकि मैं भी अपने वालिद साहब के बारे में कुछ सुनना आज चाहूंगा। आपके वालिद साहब बहुत बड़े बुजुर्ग थे और तहज्जुद गुजार थे, अल्लाह कबूल फरमाए। जी हाँ, और गलत अल्फाज नहीं बोलते थे, लोगों को अच्छी नसीहत देते थे और कहते थे कि जो कुछ करना है सच के ऊपर करो, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस पर चलो। यही जिंदगी है, जिंदगी चंद दिन की है। हाँ, और उनके साथ जो आपके कुछ वक्त गुजरे, जो कुछ लम्हे गुजरे, उसको भी जरा बयान कीजिए। चूंकि कभी कभार मेरे वालिद बहुत मुझे याद आते हैं, तो अपने वालिद के जमाने के दोस्तों को, जानने वालों को मैं तलाश कर रहा हूँ, ताकि मेरे दिल को भी थोड़ा सा चैन आए। मैंने उनकी वो सर्टिफिकेट वगैरह तो देखी है, वो प्रोफेशनल डॉक्टर भी थे, आलिम भी थे और एक मुबल्लिग भी थे, लेकिन मैं उस वक्त बहुत छोटा था, लिहाजा उनसे फैज नहीं हासिल कर सका। जी जी, चूंकि हमारा भी एलियस नेम कैसर है और उनके साहबजादे का नाम भी कैसर। आपके भाई साहब का नाम भी कैसर। जी हाँ, हमारे बड़े भाई आपको बहुत मोहब्बतों से याद करते हैं। वो जो वाकयात है, जो हिकमत जिसमें है, वो थोड़ी सी उनके बारे में आप जरा कभी कभार आप उसके एक ऐसी जगह पर हम फंसने वाले थे, हमारे पास एक ब्रीफकेस था और हमको इस तरह ट्रैक किया जा रहा था कि किसी की तहजीक हो जाती है उसके अंदर। अच्छा, तो उनसे मशवरा किया हमने, आपके अब्बा से ऐसी सी बात हमारे साथ है, तो उन्होंने कहा कि आपसे ज्यादा बेहतर इन लोगों को हम जानते हैं, ये हमारे भी रिश्तेदार रह चुके हैं और मैं फिर भी इज्जत करता हूँ उनकी। सुभान अल्लाह, अल्लाह इनको अच्छी तौफीक दे, इस्लाम पे चलने की तौफीक दे और सच बोलेंगे, आपको ट्रैप कर रहे हैं। यानी जो उनके साथ अच्छा सलूक नहीं करते थे, उनके लिए भी वो दुआएं खैर करते थे। हाँ,
انہوں نے کہا یہ آپ کو ٹریپ کر رہے ہیں. ہم نے کہا کہ اس سے بچیں کیسے؟ کہ آپ کریں یہ کہ آپ پیسوں کے ساتھ چلے جائیے. یعنی ہمارے بڑے بھائی کے ساتھ. ہاں, اور اچھا. جو ٹرین آئے اسی ٹرین پر اگر دیکھیں کہ آپ کا جو آپ کے مہمان اگر وہ نہیں آ رہے ہیں, نہیں ملتے ہیں وہاں پر آپ کو, اسی ٹرین سے آپ واپس چلے جائیے, یا اس سے اور آگے چلے جائیے, یا پھر وہاں سے لوٹ جائیے گا اور پیسہ ساتھ دیں گے آپ کا. یہی ہوا. تو دیکھا کہ وہ صاحب خود آ چکے تھے, لوگ آ چکے تھے, ان کے اس پر سمجھیے کہ پانی پھر گیا کہ کرائے پہ. اچھا. اور جبکہ ہماری وہ پوزیشن وہاں پہ زمانے میں کچھ تو تھی ہماری پوزیشن. میں اس وقت کام کرتا تھا میں وہاں شاہنواز میں, وہ جو آٹو موبائلس کی اس کے اندر تھا, زمانے ہم سپروائزر تھے وہاں کے. یعنی مالی پوزیشن اچھی تھی آپ کی. یہ بات ہے سمجھیے کہ 1963 کی. سبحان اللہ. اس کے بعد جناب میں لوٹ گیا تو ان لوگوں کو بڑا یہ ہوا. اور ایک اور ایڈوائس کی اچھی ہے کہ آپ بہت خوش اخلاقی میڈیا, آپ ان کو پتہ نہیں چلے کہ آپ نے کیا. اگر آپ کو مالی طور پہ وہ چاہے آپ سے مدد تو دے دیجیے, کر دیجیے گا. میں کرتا رہا ہوں. یعنی دشمن کی مالی مدد, اگر دشمن کسی مالی مسائل کا شکار ہو تو اس کی مالی مدد بھی کرو. ہاں, سبحان اللہ. مجھے خوشی ہوئی ہے کیونکہ یہی عادت انسان کو انشاءاللہ تعالی جنت کی طرف لے جاتا ہے. تو آخری مرتبہ اسی وقت ملاقات ہوئی تھی آپ کی میرے والد صاحب, جس کو اب تک آپ نے. تو آپ کو ایک چیز بتاؤں, میں ہندوستان سے, میں پٹنے سے, اپنے قرآن شریف سے میں کراچی تک آیا بغیر کھائے ہوئے, صرف پانی پی کے. اللہ اکبر. اور اس کے بعد یہ ہمارے صلاح الدین بھائی تھے, لڈن بھائی, ان کو لے کے میں اپنے گھر گیا. وہاں سے کراچی کینٹ سے اپنے گھر گیا, وہ ٹیکسی لے کر چلے. وہ پھر میں نے وائف کو کہا کہ ان کو پیسے دیجیے. اسی ٹیکسی وہ ٹھہرے نہیں, تھوڑے دیر ٹھہرے, وہ ٹیکسی چلی گئی, پھر گئے بیچارے. بڑے خلوص, ہمارے لوگ بڑے خلوص کے تھے. اور میں نے کبھی کسی کے اگر کوئی انسلٹ بھی کر رہا ہے تو اس کی میں نے پرواہ نہیں کی, بس ان کے لیے دعا خیر کرتا ہے. آپ کے ابا کے ایڈوائس کو میں نے بہت کیا, باندھ رکھا. سب کچھ مل جاتا ہے لیکن بزرگوں کے ایڈوائس نہیں مل جاتے ہیں. بتا دوں آپ کو, پیسے سے آپ کچھ خرید سکتے ہیں لیکن کسی کی اچھی باتوں کو آپ نہیں خرید سکتے ہیں. جی ہاں, اسی کہتے ہیں کہ contentment is the finest thing in the world and beauty is to see, not for touch. Every bright thing is not gold. اور اللہ نے بہت بڑا فضل کیا, ہمارے بال بچے سب یہاں بہت فروغ پائے. اس میں ہمارے چھوٹے بھائی کا بہت بڑا ہاتھ, انہوں نے اسپانسر کیا ہم یہاں آ گئے. آپ کے چھوٹے بھائی کا نام کیا تھا؟ ضیاء التوحید. ضیاء التوحید, وہ بھی یہ نیو یارک میں ہے؟ نہیں, وہ انتقال کر گئے, پچھلے سال انتقال کیے بوسٹن میں. اچھا اچھا اچھا. غالباً میری فون پہ ایک مرتبہ بات ہوئی تھی نا ان کے ساتھ. یہاں ہاں, تو ان کے بچے وغیرہ یہی ہے؟ 3 بچے ہیں, وہ ڈاکٹر ہیں پاکستانی. ان کے 5 بچے, 5 ڈاکٹر سب پاکستانی. امریکہ کے کوئی ڈاکٹر نہیں بن سکے. ہاں, لیکن ڈاکٹر ہے نا, ڈاکٹر ہو, لائر ہو, انجینئر ہو, پڑھے لکھے ہیں نا. پڑھے لکھے ہیں. تو یعنی وہ لوگ سیٹ ہے الحمدللہ. وہاں بوسٹن میں سیٹ ہے. ان کے لیے دعا کیجیے ان کی شادی ہو. اچھا 40+ بڑا والا بیٹا ہے, اس کی 40 ہے, 38 سے اونچے ہیں. تو اچھا, لڑکی کی تلاش ہے تو ہم ناظرین سے گزارش بھی کریں گے. لڑکی کی تلاش مطلب یہ ہے کہ ان کی والدہ تیار ہو تو بچے لوگ کچھ نہیں بیچارے. ان کی والدہ کمانڈر ان چیف ہیں. یہ تو ہونا چاہیے نا, والدین جو ہے ان کا, چونکہ دیکھیں نا, آپ نے اور آپ کی بیگم نے بھی اپنے بچوں کی ایسی ہی کر کے تربیت شاندار کی نا, تبھی جا کر کے وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ آپ کے بچے ماشاءاللہ سے ہوئے. آپ کا ایک داماد ڈاکٹر ہے. یہ ابھی جب جہاں ٹھہرے ہوئے ہیں, عاطف کے ابا ہیں. ان کے ابا کی یہ نے کال کیا ہم کو کراچی سے,
हम बैठे हुए थे अपने यहाँ बैठे किया कॉल किया क्या ऐसी तो बात है शी इज माई डॉटर हम कहा ओके हम बैठ रहे सोच के समझे कहा ओके अल्लाह उसके ने बाद अच्छे को अच्छा दिया। हाँ अल्लाह सब ये सब चीजें अल्लाह की तरफ से होती हैं बेशक, मगर बंदा अच्छा करे। हाँ अल्लाह तो रहमान और रहीम अच्छा करने वाला है। बंदा अच्छा करे और अल्लाह से दुआ करे उसके लिए। हाँ, अच्छा अल्लाह के लिए करे, अल्लाह से दुआ करे, बंदों को, अल्लाह के बंदों को तकलीफ ना पहुंचाए। क्या मैंने जब से मैंने आपको देखा है, मैंने बहुत छोटे में जब मैं स्कूल में था, मैं कैंट स्टेशन उधर ही हमारी रिहाइश थी, उस वक्त मैंने आपको और आपकी बेगम को देखा था। मुझे बड़े शफीक, अच्छे, मोहब्बत करने वाली लगी, आप भी बड़े मोहब्बत करने वाले लगे। तो ये मैं बात कर रहा हूँ जिस जमाने में मैं क्लास 6 में पढ़ता था। भाई देखिए ना आपकी वालदा जो है हमारी फूफीदार बहन है, हाँ, समझा ने? अच्छा, आपकी हमारी फूफीदार बहन, पहले फूफीदार बहन, बाद में रिश्तेदार भाव। अच्छा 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 अच्छा। रिश्तेदारियों में शादी करने से यही फायदा होता है कि रिश्ते और मजबूत हो जाते हैं हाँ अगर इखलाक हुस्ना हो। और हमारी अम्मी से और आपकी नानी जान से बहुत ज्यादा ये मोहब्बत। हम लोगों ने हाइड एंड सीक नहीं था, ना है, अभी भी नहीं है। हाँ, जैस जो है सो है, मगर जो है वो बड़े आला इखलाक के साथ है। तौहीद भाई, मैं आपको देख करके, आपने देखा होगा मैं हमेशा भाई बोलता हूँ आपको, मैं आपकी बेगम को भी बाची बोलता था। ये इतनी मोहब्बत एक दिल से निकलती, इसलिए कि मैंने हमेशा, एक तो पढ़ी लिखी खातून थी वो, एजुकेटेड। आपकी बेगम जो है, अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद करे, सवाल जवाब को आसान करे, अल्लाह उन्हें जन्नत फिरदौस अता फरमाए। हम बहुत कोशिश करते रह गए कि आए न्यूयॉर्क, मुलाकात करें, लेकिन ये हमारे तकदीर में नहीं था। लेकिन उन्होंने अपने जो खास आपके ऊपर एक जिम्मेदारी है, वो जो उनकी शायरी है ना, उसको डिस्ट्रॉय मत कीजिएगा। नहीं, उनकी शायरी को कलेक्ट करके हम आपको ही करेंगे। हाँ, उसको अगर कलाम की सूरत में अगर आप बयान कर दे तो वो और ज्यादा अच्छा होगा। आजकल के दौर में लिखी हुई चीजों को लोग बहुत कम पढ़ते हैं और सुनते ज्यादा है। जी जी। देखिए, पहले भी जो आपने बातचीत की थी उसको एक रिकॉर्ड लोगों ने सुना पूरे फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे। आप जानते हैं हिंदुस्तान में सबसे वायरल हुआ हिंदुस्तान में, पूरे हिंदुस्तान के जितने लोग थे अपने खानदान के, सबों ने उसको ही किया, एफिलिएट किया। बताइए, मैंने देखा है वो हजारों की तादाद में लोगों ने उसको सुना है। और अच्छा, हिंदुस्तान में आप कौन सी जगह पैदा हुए थे? चूंकि आप 1930 पैदा हुए मोइनपुरा, पटना। हाँ, पाकिस्तान बनने से पहले की बात है नाज़रीन ये। जी। तो आपने वो दौर देखा था जिस जमाने में लोग माइग्रेट कर रहे थे, इधर से उधर दौड़ रहे थे, हालात अफरा तफरी का था। के बाद तो हम ये मशरक़ी पाकिस्तान में आए हम ये 49 में तो वो जो, हाँ, वो जो उस जमाने के जो लीडर थे, लियाकत अली खान और ये वो, उनके कुछ पाकिस्तान में थे उस जमाने में, हम हिंदुस्तान में थे। अच्छा अच्छा। नहीं, पाकिस्तान में थे जमाने में। जी हाँ, पाकिस्तान में। लियाकत अली खान साहब बहुत ही शरीफ आदमी थे, समझा ने? अच्छा, वो जो आपके जो अपने बच्चे वगैरह ये तो अमेरिका में नहीं, पाकिस्तान में पैदा हुए ना? जी। कौन हमारे बच्चे? जी हाँ, सब पाकिस्तान में पैदा हुए। अलबत्ता कि उनके बच्चे जो है वो यही पैदा हुए हैं। जी हाँ। आपका एक नवासा मैंने देखा, सुना उनको, वो माशाल्लाह डॉक्टर बन रहे हैं वो भी। जी। और मैंने उनसे ये पूछा कि आपकी अपनी ड्रीम है या पेरेंट्स की? उन्होंने कहा मेरे बाबा और मेरे दादा। हाँ जी हाँ। पढ़े लिखे लोग अपने बच्चे को पढ़े लिखा बनाना चाहते हैं। जी हाँ। और बिहारियों में एक ड्रीम है,
डॉक्टर का। क्रेज है डॉक्टर्स बनने का, यस मैं मानता हूँ। या तो माशाल्लाह आपने, अरशद भाई के हमारे भाई जो थे, ये वालिद साहब वो भी डॉक्टर थे। क्या नाम था? डॉक्टर शम्सुल तौहीद, हाँ? यहाँ बड़े नेक आदमी, बहुत ही नेक। उनके बाद अगर कोई नेक आदमी था तो वो थे जफर भाई, जफर तौहीद। वो हमसे 6 महीने बड़े थे। अच्छा, जफर तौहीद 6 महीना बड़े थे। और जो लंदन है, लंदन, वो भी वही, अभी हम लोग एक ही 2-3 महीने बड़े थे। अच्छा, सब एक ही साल के सब थे। यहाँ लंदन का सबा नाम था ना, क्या नाम था? पाउद्दीन, सबाउद्दीन, बहुत रफीक, नाइस, बहुत नफीस आदमी। हम पर उनके बेपनाह एहसानात है। वो हमारे टीचर भी रहे हैं जी लंदन। उन्होंने हमें, जब मैं स्कूल जाया करता था, हमारी वो खुसूसन इंग्लिश और पोइट्री, उस पर बड़ी तवज्जो उनकी थी। वो भी शायरी करते थे इंग्लिश में। जी हमें उन्होंने अपनी शायरी और शेक्सपियर की इंग्लिश शायरी वगैरह वो खूब उस पर मेहनत किया, उसको सिखाया लिटरेचर का। और अरशद भाई ने हमारी मैथ और जी मैथ, अलजबरा, जी हाँ से, तो इस तरह से आपके माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने आपको हिम्मत दिया, तौफीक दिया, अपने बच्चों की बेहतरीन तालीम, तरबियत, परवरिश, अखलाक, सब चीजों पे तवज्जो दिया। मैंने पिछले मरतबा आपकी बच्ची से भी मुलाकात हुई थी जब आप शिकागो गालिबन आए थे, है ना? आपके घर में आया था। जी हाँ माशाल्लाह से उन सबों को आप सलाम भी कहते रहिएगा। जी हाँ